अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ग्रीन कार्ड के लिए बहुत से लोग अप्लाई करते हैं, लेकिन बहुत से लोगों का ग्रीन कार्ड अलाउ हो जाता है और लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं उनका ग्रीन कार्ड डिनाई हो जाता है या फिर उनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। आज हम इस व्लॉग में 3 ऐसी रीज़न्स जानेंगे जो बड़ी अहम हैं, जिनकी बुनियाद पर आपका ग्रीन कार्ड की एप्लीकेशन रिजेक्ट होने के चांसेस 100% हो जाते हैं। उसके बाद ये महज 3 नहीं है बल्कि कुछ ज़्यादा हैं रीज़न्स जो हम आने वाले दिनों में अपने तमाम तर व्लॉग्स के ज़रिए आपके सामने रखेंगे। क्योंकि वीडियो की ड्यूरेशन ज़्यादा ना हो, इसलिए हमने आज सिर्फ 3 पॉइंट्स तक महदूद रखा है और आने वाले दिनों में इस पे हम मज़ीद ऐड करेंगे ताकि आपको एक मुकम्मल आगाही दी जा सके। अच्छा जनाब, ये मामला शुरू कहाँ से हुआ? ये शुरू यहाँ से हुआ है कि एक टॉप के AI रिसर्चर जिनका कनाडा से ताल्लुक़ था, उनका ग्रीन कार्ड डिनाई कर दिया गया, जिसके बाद जब उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई तो उनको फोर्सफुली मुल्क लीव करने का कह दिया गया। अब इस पे जो इस फील्ड से मुतल्लिका लोग हैं या साइंटिस्ट हैं, वो खासे परेशान हैं और वो कहते हैं कि जब अमेरिका को एक टैलेंट की ज़रूरत होती है, दुनिया भर से हम टैलेंट को ढूंढ के लाते हैं, फिर चैट GPT जो है उस जैसी प्रोडक्ट पर काम करने वाले शख्स को ना देना, वो कहते हैं कि उनके लिए समझ से बालतर है। अब उसकी रीज़न्स तो सामने नहीं आई हैं, लेकिन जो कॉमन रीज़न्स हैं वो क्या है, वो हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। 3 होंगी, वो आज के व्लॉग में डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, बहुत से लोग ये समझते हैं कि हमने अप्लाई कर दिया, अब हम इसके लिए जो है एलिजिबल हो चुके हैं, लेकिन वो एलिजिबल नहीं होते हैं, बल्कि उन्हीं से ही कुछ ऐसी मिस्टेक्स हो जाती हैं जिनकी बुनियाद पर उनको ग्रीन कार्ड मिलता नहीं है। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं नंबर 1 पे जो है जी, वो एलिजिबिलिटी में आम तौर पे मुस्तरद होने की दरख्वास्त जो आपकी मुस्तरद होती है, उसके असबाब क्या होते हैं। वो ये होता है कि जी आपका फैमिली रिलेशनशिप पर ग्रीन कार्ड के लिए आप दरख्वास्त देते हैं और उसमें आप ये साबित नहीं कर पाते कि आपका जो रिश्ता है ये कोई वो जायज़ है या फिर काबिल कबूल ही है या नहीं, या फिर आमतौर पे ग्रीन कार्ड जो है वो मैरिज ग्रीन कार्ड के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो उसके लिए आपने साबित करना होता है कि आपकी शादी ओरिजिनल है, ये कोई फेक नहीं है, फ्रॉड नहीं है। तो जब ये आप साबित नहीं कर पाते तो तब आपकी दरख्वास्त डिसमिस हो जाती है। नंबर 2, आपकी जॉब पर मबनी जो ग्रीन कार्ड की शराइत होती हैं, आप उसको पूरा नहीं कर पाते। जैसे कि कोई आप लेबर के मंजूर शुदा जो अप्रूव्ड सर्टिफिकेट्स होते हैं वो आपने साथ मुंसलिक करना भूल गए, किसी वजह से भी भूल गए या था नहीं या आपको मालूम नहीं था, तो तब भी आपकी दरख्वास्त डिसमिस हो जाती है। ऐसी सूरत में वो कहते हैं कि जी एडजस्टमेंट ऑफ स्टेटस के ज़रिए दरख्वास्त देना जब काउंसलर प्रोसेसिंग दरकार हो, ये ज़रूरी है। अच्छा जनाब, इस मसले से बचना आप कैसे है? एक तो पहले आपने दरख्वास्त देने से पहले अपनी जितनी भी कैटेगरीज़ हैं, जिस कैटेगरी के तहत आप दरख्वास्त दे रहे हैं, उसके तहत ग्रीन कार्ड की एलिजिबिलिटी की शराइत को आप बागौर पढ़ें, बार बार पढ़ें, ताकि आपको समझ आ जाए कि आपकी जो कैटेगरी है इसमें शराइत क्या है। उसके बाद अगर आपको यकीन नहीं है कि आप इस हवाले से इस कैटेगरी में एलिजिबल हैं या नहीं, तो फिर आप किसी तजर्बाकार इमिग्रेट जो है इमिग्रेशन के वकील हैं उनसे मशवरा करें ताकि आपका वक्त और पैसा ज़ाया होने से बच सके। नंबर 2 पे जनाब, आपकी एप्लीकेशन में ऐसे एरर होते हैं, मिस्टेक्स होती हैं जो ये वजह बनती हैं कि आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब ग्रीन कार्ड की दरख्वास्त दे देना सिर्फ एक फॉर्म भरने का नाम नहीं है, फॉर्म भरने का अमल नहीं है, बल्कि वो दुरुस्त भी हो और मुकम्मल तौर पे डॉक्यूमेंट के साथ वो मुंसलिक उसके साथ हों और उसमें कोई छोटे से छोटा एरर भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि छोटे से छोटा एरर भी आपकी दरख्वास्त को डिसक्वालीफाई करने के लिए या रिजेक्ट करवाने के लिए काफ़ी है। और इसी तरह अमरीकी शहरियत और इमिग्रेशन सर्विसेज की जानिब से जो इजाफी डॉक्यूमेंट या शवाहिद मांगे जाते हैं, वो अगर आप नहीं देंगे तो फिर आपकी दरख्वास्त ताख़ीर का बायस भी बन सकती है या फिर रिजेक्ट भी हो सकती है। अब आम जो गलतियां जो आमतौर पर दरख्वास्त मुस्तरद करने की वजह बनती हैं वो क्या हैं, वो हम जान लेते हैं। एक तो आपका फॉर्म ना मुकम्मल होता है, उसमें जो ज़रूरी हिस्सा होता है समटाइम लोग छोड़ देते हैं
یا پھر اس پر دستخط کرنا بھول جاتے ہیں۔ نمبر 2 پہ آپ نے غلط انفارمیشن دے دی، امیگریشن کی آپ کی جو ہسٹری ہے وہ آپ نے درست نہیں دی، آپ کا جو فیملی ریلیشن شپ ہے یا پھر آپ کی فائنینشیل سٹیٹمنٹ ہے وہ اس سے متعلق آپ نے کوئی غلط تفصیلات فراہم کر دی، تو یہ بھی ایک ریجیکشن کی وجہ بنتی ہے۔ پھر آپ نے جو امپورٹنٹ ڈاکومنٹ ہیں وہ نہیں دیے، اپنا برتھ سرٹیفکیٹ نہیں دیا، آپ نے ویڈنگ کا جو آپ کا سرٹیفکیٹ ہے وہ نہیں دیا، یا پھر طلاق کے کاغذات یا دیگر اہم شواہد جمع کروانا بھول گئے یا نہیں کروائے، تو تب بھی آپ کی درخواست ریجیکٹ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح پھر ٹرانسلیشن کی کچھ خامیاں ہوتی ہیں، آپ نے وہ غیر ملکی زبان میں کوئی دستاویزات دیں بغیر لازمی جو انگریزی ترجمے کے دے دیں، تو تب بھی یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ اب اس مسئلے سے آپ نے بچنا کیسے ہے جی؟ اس کے لیے آپ نے اس فارم کو میں پہلے بھی بتایا کہ اچھے سے جانچ لیں، اور اس کے بعد جتنی بھی معاون ڈاکومنٹ ہیں جتنے بھی ضروری ہیں وہ آپ جمع کروائیں، اور بلکہ اس کے لیے کسی سے ہیلپ لے لیں تاکہ ایکسپرٹ آپ کو کروا دے گا تاکہ آپ کی کوئی غلطی نہ ہو۔ اچھا جناب، سم ٹائم جو گرین کارڈ کے لیے جو آپ کا انٹرویوز ہوتا ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے، تو تب بھی ریجیکشن کی وجوہات اس میں بنتی ہیں۔ عام طور پہ بائیو میٹرک کے لیے آپ کو انٹرویو کال کیا جاتا ہے، USCIS آپ کے فنگر پرنٹس، آپ کی پکچرز اور دستخط حاصل کرنے کے لیے آپ کو بلاتا ہے تاکہ آپ کی جانچ پڑتال کی جا سکے۔ تو پھر گرین کارڈ کا جو انٹرویو ہے اس میں USCIS افسر آپ کو کا کیس دیکھتے ہیں اور آپ کی شناخت کی تصدیق کرتے ہیں، اور درخواست کی جو آپ نے فائل کی ہے اس کی اوریجنلٹی کو دیکھتے ہیں کہ آیا یہ درست بھی ہے، یہ اس میں جو ڈاکومنٹ لگائے گئے ہیں فیک تو نہیں ہے، کوئی جھوٹ تو نہیں بولا جا رہا۔ تو اس کے بعد پھر آپ کا میڈیکل جو ہے ایگزامینیشن ہوتا ہے، پھر حکومت سے منظور شدہ ڈاکٹر آپ کی صحت، ویکسینیشن اور طبی اہلیت کا معائنہ کرتے ہیں، تو اس کے بعد بھی یہ چیزیں آپ کی انٹرویو میں استعمال ہوتی ہیں۔ اب اس مسئلے سے آپ نے بچنا کیسے؟ اس کے لیے جو بھی USCIS کی جانب سے بھیجی گئی آپ کو انٹرویوز کے نوٹسز ہیں ان کو آپ اپنے پاس محفوظ رکھیں، اور مقررہ وقت پر جو ہیں وہ وہاں پر ضرور انٹرویو میں شرکت کریں، اور اگر آپ کسی وجہ سے اس انٹرویو میں نہیں جا سکتے تو اس کے لیے ایڈوانس میں آپ امیگریشن سروسز کے ذریعے دوبارہ شیڈیول کی درخواست کروا دیں، اور انٹرویو بغیر اطلاع کے مس کر دینا بھی گارنٹی گرین کارڈ کی درخواست مسترد ہونے کا سبب بن سکتا ہے۔ تو جناب یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ لوگوں نے جس کا خیال رکھنا ہے، اور اگر آپ ان چیزوں کو کیئرفلی خیال رکھیں گے اور ایک اچھے امیگریشن ایکسپرٹ وکیل کا ساتھ ہوگا آپ کے ساتھ، تو امید ہے یہ نہیں ہوگا، آپ کا درخواست ریجیکٹ ہونے کے چانسز کم سے کم ہو جائیں گے، خاص کر ان دنوں میں جب پریزیڈنٹ ٹرمپ حکومت کی پالیسی بڑی سخت ہے اور وہ گرین کارڈ کے لیے بڑے وہ کہتے ہیں کہ ٹچی ہیں کہ اس پہ وہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے، وہ سخت سے سخت پالیسیز بھی لے کے آ رہے ہیں تاکہ اس کی جانچ پڑتال کا عمل مکمل ہو سکے۔ تو جناب اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اس میں ہم نئی جو ریزن رہ گئی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔